अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? मैं हूं आपका अपना प्यारा दोस्त इसराइल खान, फिर से हाजिर हुआ हूं द रियल हिस्ट्री RH चैनल लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की दास्तान। उम्मीद है ये दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। आपका अपना चैनल है, इसे लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर करिएगा मेरे दोस्तों। माजिद हिजाजी ने कहा, तुम बोलो, अपना दिल हल्का करते जाओ, मैं सुन रहा हूं। तुम्हारी दास्तान मेरे लिए नई नहीं, ये हर मुसलमान औरत की दास्तान है। इस्लाम का जवाल उसी रोज शुरू हो गया था जिस रोज एक मुसलमान ने हरम खोला और उसमें खूबसूरत लड़कियां खरीद खरीद कर गुलाम कर लिया, कैद कर लिया। सलेबियों ने कहा कि अब इस कौम को औरत के हाथों मरवाओ। उन्होंने हमारे बादशाहों के हरम अपनी बेटियों से भर दिए। ये मेरे खाविंद के घर में भी हुआ है। लड़की ने कहा, मैंने अपनी आंखों सलेबी लड़कियों को अपने खाविंद के पास आते और शराब पीते देखा है। मैं सिवाय रोने के और कर ही क्या सकती थी। मैं इसलिए नहीं रोती थी कि उन लड़कियों ने मुझसे मेरा खाविंद छीन लिया था, बल्कि इसलिए कि मुझसे मेरा इस्लाम छीन गया था। वो इस्लाम जिसकी खातिर मैंने तुम्हारी तरह अपनी जान वक्फ की थी। माजिद हिजाजी ने कहा, और जज्बाती बातों से हटकर उस काम की बातें करें जिसके लिए मैं यहाँ आया हूँ। माजिद ने कहा, अपने खाविंद पर तुम्हारा कितना कुछ असर है, क्या तुम उसके दिल से राज की बातें निकाल सकती हो? शराब के 2 प्याले पिलाकर और उसका सर अपने सीने से लगाकर मैं उसे हर राज ले सकती हूँ। लड़की ने जवाब दिया, तुम क्या मालूम करना चाहते हो? उसने कुछ सोचकर मुस्कुराया और कहा, मेरी एक जाती शर्त मान लोगे? मैं तुम्हारे काम कर दूं तो मुझे यहाँ से ले जाओगे, मेरी मोहब्बत को ठुकरा तो नहीं जाओगे? माजिद हिजाजी ने उसका दिल रख लिया और उसकी शर्त मान ली। उसने उसे बताया कि अलसवाले 11 साल का बच्चा है और अमीरों को हाथों में खिलौना है। यह अमीर और वजीर सलाहुद्दीन अय्यूबी को खत्म करके सल्तनत इस्लामिया को टुकड़ों में तकसीम करना चाहते हैं। अगर ऐसा हो गया तो उन टुकड़ों को सलेबी हजम कर जाएंगे और इस्लाम का नामो निशान मिट जाएगा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी कहते हैं कि जिस कौम ने अपने मुल्क के टुकड़े किए वो कभी जिंदा नहीं रही। हमारे ये अमीर सलेबियों तक से मदद लेने को तैयार हैं। सलेबी उन्हें मदद जरूर देंगे और उसके एवज वो उन्हें अपना महकूम बनाएंगे, गुलाम बनाएंगे। मैं ये भी मालूम करने आया हूँ कि खलीफा के यहाँ क्या मंसूबा बन रहा है और सलेबी उन्हें क्या मदद दे रहे हैं। मुझे ये खबर बहुत जल्दी सलाहुद्दीन अय्यूबी तक पहुँचानी है ताकि उसके मुताबिक कार्रवाई की जाए और कहीं ऐसा ना हो कि सुल्तान अय्यूबी बेखबरी में सलेबियों के हमले की इज्जत में आ जाए। क्या सलाहुद्दीन अय्यूबी मुसलमान अमीरों पर हमला करेंगे? लड़की ने पूछा। अगर जरूरत पड़ी तो जरूर करेंगे, उसमें थोड़ा भी देर नहीं करेंगे। लड़की बहुत ही जज्बाती थी और ज़हीन भी थी। उसके आंसू निकल आए। उसने कहा, इस्लाम को ये दिन भी देखने थे कि एक अल्लाह को मानने वाले, एक रसूल को मानने वाले, एक कुरान को मानने वाले आपस में लड़ेंगे। इसके सिवा कोई और इलाज नहीं। माजिद हिजाजी ने कहा, सलाहुद्दीन अय्यूबी बादशाह नहीं, अल्लाह के सिपाही। वो कहते हैं कि मुल्क और कौम को खतरों से और तबाही से बचाने का फर्ज फौज के सुपुर्द है। यह खतरा बाहर के दुश्मन का हो या अंदर के गद्दारों और मुफाद परस्त हुक्मरानों का, उनसे मुल्क और कौम को बचाना सिपाही का फर्ज है। वो कहते हैं कि वो फौज को हुक्मरानों को हाथों में खिलौना नहीं बनने देंगे। फौज हुक्मरानों की आलाकार बनी हुई है। वो मुसलमान काफिरों से ज्यादा खतरनाक होता है जो काफिरों को दोस्त समझकर उन्हें अपनी जड़ों में बिठाता है, अपने घरों में बिठाता है, अपने दिलों में जगह देता है। अब तुम्हारा काम यह है कि अपने खाविंद से ये राज लो कि यहाँ क्या मंसूबा बन रहा है। मैं राज भी लूंगी और दुआ भी करूंगी कि जब तुम यहाँ से दमिश्क जाओ तो तुम्हारे साथ ये राज भी हो और मैं भी हूँ। लड़की ने कहा, त्रिपोली के सलेबी बादशाह रिमांड की तरफ एक एलची इस दरख्वास्त के साथ भेज दिया गया है कि वह अलसवाले की मदद को आए। दूसरे ही दिन लड़की ने माजिद हिजाजी को बताया, मैंने रात को शराब पिलाकर सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ बहुत बातें की तो मेरे शौहर ने सारे राज मुझे बता दिए। उसने कहा है कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी चंद दिनों का मेहमान है। फिदाई कातिलों के मुर्शिद शेख सन्नान से भी दरख्वास्त की गई है जो सलाहुद्दीन अय्यूबी के कत्ल के बंदोबस्त करे और मुँह मांगा इनाम ले।
وہ اپنے تجربے کار آدمی دمشق بھیج رہا ہے۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ اپنی فوج کی تیاری کے لیے بہت وقت مل جائے گا، کیونکہ سردیوں کا موسم شروع ہو گیا ہے، پہاڑی علاقوں میں برف پڑنے لگے گی۔ تو سلطان صلاح الدین ایوبی صحراؤں میں اپنی سردی کے اندر میں اپنی فوج نہیں لے کر کے آئے گا لڑنے کے لیے، اور نہ ہی لڑ سکے گا۔ یہ ابتدا تھی۔ شراب اور عورت ایک مرد کے سینے سے راز نکلوا رہی تھی۔ لڑکی نے ہر رات خاوند سے دن بھر کی کارگزاری معلوم کرنی شروع کر دی، اور یہ راز ماجد حجازی کے سینے میں محفوظ ہوتے گئے۔ ایک روز خاوند نے ماجد سے کہا، مجھے ملازموں نے تمہارے متعلق ایک قابل اعتراض بات بتائی۔ ماجد کانپ اٹھا، ڈر گیا۔ وہ سمجھا کہ اس کا بھانڈا پھوٹ گیا ہے، مگر خاوند نے کہا، تم میری بیوی کو ورگلا رہے ہو۔ میری غیر حاضری میں تم اس سے بات کرتے ہو، ملتے جلتے ہو۔ میں جانتا ہوں کہ میرے مقابلے میں تم جوان ہو، خوبصورت ہو، لیکن اگر میری بیوی کے ساتھ تمہارے کوئی تعلق نکلے تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ ماجد حجازی نے اسے یقین دلانے کی کوشش کی کہ یہ اس کی غلط فہمی ہے، لیکن اس کے دل میں وہم پیدا ہو چکا تھا۔ اس نے اپنی بیوی سے بھی یہی بات کہی اور اس پر پابندی عائد کر دی کہ وہ ماجد حجازی سے نہیں مل سکتی۔ ماجد حجازی اب کر بھی کیا سکتا تھا؟ بیچارہ پریشان ہو گیا۔ بہت سمجھایا، بہت بجھایا، لیکن وہ مانا نہیں۔ اس کی منت سماجت کسی کام نہ آ سکی۔ چند دنوں کے بعد اس نے اپنے یہاں پہ 6 باڈی گارڈز منتخب کر لیے، اور اس دور میں ایسا ہوتا تھا کہ لوگ باڈی گارڈز کو رکھنا اپنی عزت، اپنے وقار کی نشانی سمجھتے تھے۔ اس آدمی نے ماجد حجازی سمیت 7 باڈی گارڈز رکھ لیے اور ان میں سے ایک کو کمانڈر بنا دیا۔ اس کمانڈر نے ماجد کو اس خصوصی حکم سنایا کہ آقا کی نظر میں تمہارے اوپر شک ہو چکا ہے انہیں، تم دن بھر یا کہیں بھی رہو، رات کو کہیں نہیں جا سکتے، اور گھر کے اندر تو بالکل نہیں جا سکتے۔ 2-3 راتیں ہی گزری ہوں گی کہ آدھی رات کے وقت یہ لڑکی باہر نکلی۔ بڑے دروازے پر ایک باڈی گارڈ پہرہ پر کھڑا تھا۔ لڑکی نے اس سے آقاؤں کے جلال اور رعب سے پوچھا، تم یہیں کھڑے رہتے ہو یا مکان کے ارد گرد چکر بھی لگاتے ہو؟ اس نے کچھ جواب دیا تو لڑکی نے کہا، تم نئے آدمی ہو، ہمارے دمشق والے محافظ بہت ہوشیار اور چوکس تھے، تم اگر یہاں نوکری کرنا چاہتے ہو تو تمہیں اسی طرح ہوشیار اور چوکس بننا پڑے گا۔ آقا بڑی سخت طبیعت کے مالک ہیں۔ پہرے دار نے احترام سے سر جھکا لیا۔ لڑکی باڈی گارڈوں کو دیکھنے نکلی تھی۔ وہ ان 2 خیموں کی طرف چل پڑی جن میں دوسرے باڈی گارڈ سوئے ہوئے تھے۔ دروازے والے پہرے دار نے دوڑ کر کمانڈر کو جگا دیا اور بتایا کہ ملکہ معائنہ کرنے کے لیے آئی ہیں۔ کمانڈر گھبرا کر اٹھا اور لڑکی کے آگے جھک گیا۔ لڑکی نے اسے بھی ہدایت دی اور ایک خیمے کے آگے رک کر بلند آواز سے باتیں کرنے لگی۔ ماجد حجازی اسی خیمے میں سویا ہوا تھا۔ اس کی آنکھ کھل گئی، وہ باہر آ گیا۔ لڑکی نے اس سے یوں بات کی جیسے اسے اچھی طرح جانتی ہی نہ ہو۔ اس سے پوچھا، تم شاید پہلے والے محافظ ہو؟ ماجد نے تعظیم سے جواب دیا تو لڑکی نے کمانڈر سے کہا، اس آدمی کو جلدی تیار کرو، یہ میرے ساتھ قصر سلطنت تک جائے گا، وہ گھوڑے فوراً تیار کر دو۔ اگر آقا آپ کے متعلق پوچھے تو میں کیا جواب دوں؟ کمانڈر نے پوچھا۔ میں سیر سپاٹے کے لیے نہیں جا رہی، لڑکی نے مکانے لہجے میں کہا، تھوڑا غصے میں کہا، طنزیہ لہجے میں کہا، آقا کے ہی کام سے جا رہی ہوں، حکومت کے کاموں میں مت دخل دو، جاؤ گھوڑے تیار کرو۔ کمانڈر نے ایک آدمی کو استبل کی طرف دوڑا دیا۔ ماجد حجازی تلوار لے کر مسلح ہو کر تیار ہو گیا۔ لڑکی اسے استبل کی طرف لے گئی۔ کمانڈر کو اس لڑکی کے خاوند نے بتا رکھا تھا کہ ماجد پر نظر رکھے اور اسے گھر کے اندر نہ جانے دے۔ اب لڑکی نے ماجد کو ہی اپنے ساتھ لے جانے کے لیے منتخب کیا تھا۔ کمانڈر نے دیکھا کہ وہ دونوں استبل کی طرف چلے گئے ہیں تو دوڑ کر اندر لڑکی کے خاوند کو اطلاع دینے چلا گیا۔ وہ یقین کرنا چاہتا تھا کہ خاوند کو معلوم ہوئے یا نہیں کہ اس کی بیوی مشتبہ باڈی گارڈز کے ساتھ جا رہی ہے۔ وہ لڑکی کو روک بھی نہیں سکتا تھا کیونکہ وہ اس کی مالکن تھی۔ وہ اندر گیا اور ڈرتے ڈرتے اپنے آقا کے کمرے کے دروازے پر ہاتھ رکھا۔ دروازہ کھل گیا۔ اندر قندیل جل رہی تھی اور کمرہ شراب کی بدبو سے بھرا ہوا تھا۔ اس نے اپنے آقا کو دیکھا۔ وہ بستر پر اس طرح پڑا تھا کہ اس کا سر اور ایک بازو پلنگ سے لٹک رہا تھا۔
ایک خنجر اس کے سینے میں اترا ہوا تھا، اس کے سینے پر خنجر کے کئی زخم تھے۔ کمانڈر نے اس کی نبض دیکھی، وہ مرا ہوا تھا، اس کے کپڑے خون سے لال ہو گئے تھے۔